लाहौर कलंदर्स तीसरी मर्तबा PSL की चैंपियन बन गई। फाइनल में कोटा ग्लेडिएटर्स को 6 विकेटों से शिकस्त 202 रन का हदफ आखिरी ओवर में हासिल कर लिया। कुशल पेरेरा 62 और सिकंदर रजा 22 रन के साथ नुमाया। मोहम्मद नईम 47 रन बनाकर पवेलियन लौटे। कोटा ग्लेडिएटर्स की बर्क रफ्तार बैटिंग, हसन नवाज के 76 रन। कप्तान सऊद शकील 4 रन बनाकर शाहीन आफरीदी के हाथों आउट। फिन एलन 12 और रेले रोसो 22 रन बना सके। फर्नांडो 29 और फहीम अशरफ ने 28 रन बनाए। लाहौर कलंदर्स के कप्तान शाहीन आफरीदी ने 3 विकेटें हासिल की। सलमान मिर्जा और हारिस रऊफ के 2 शिकार। कुशाल पेरेरा मैन ऑफ द मैच करार। हसन नवाज मैन ऑफ द टूर्नामेंट करार पाए। वज़ीर-ए-आज़म का कामयाब सफारती मिशन। इस्तांबुल में तुर्क सदर से अहम मुलाकात। पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान गहरे तारीखी और बरादराना ताल्लुकात का इआदा। वज़ीर-ए-आज़म ने पाक भारत कशीदगी में हिमायत पर तुर्क हुकूमत और अवाम का शुक्रिया अदा किया। कहा यह हिमायत पाकिस्तान के लिए तस्कीन का बाइस बनी। दोनों कौमों के दरमियान रिश्ता बहुत मजबूत है। अफवाज अवाम के जज्बे और बहादुरी से ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस में कामयाबी मिली। पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान मौशी ताउन को मज़ीद मुस्तहकम करने पर जोर। तुर्क सदर का मकबूजा कश्मीर के मसले पर पाकिस्तान की उसूली हिमायत का इआदा। दोनों रहनुमाओं का गजा की सूरत हाल पर तशवीश का इजहार। फौरी जंगबंदी और इंसानी इमदाद की बिला रोक टोक फराहमी यकीनी बनाने का मुतालबा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और तुर्किया के वज़ीर दिफा यासिर गिलर की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर और पाक तुर्क बरादराना ताल्लुकात पर तबादला ख्याल। मुलाकात में तुर्क बरी फोर्सेस के कमांडर जनरल भी मौजूद थे। पीपल्स पार्टी का आज से खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के खिलाफ सूबा बचाओ तहरीक का आगाज। दोपहर 2 बजे असम्बली चौक में मुजाहरा किया जाएगा। सूबाई क़यादत की जयालों से एहतजाज में भरपूर शिरकत की अपील। पीपल्स पार्टी ख़वातीन विंग का भी एहतजाज में भरपूर हिस्सा लेने का ऐलान। अमरीका का रूस पर मजीद पाबंदियां लगाने पर गौर। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा ईरान के साथ मुज़ाकरात में पेशरफ्त हुई। रूसी सदर पुतिन लोगों को हलाक कर रहे हैं जिससे नाखुश हैं। उधर सरबराह यूरोपीय यूनियन अमरीका से तिजारती मुज़ाकरात आगे बढ़ाने के लिए पुरज़्म। कहा अमरीकी सदर के साथ फ़ोन पर तिजारती मुआहिदे से मुतल्लिक मुस्बत गुफ्तगू हुई। सदर ट्रंप बोले यूरोपीय यूनियन की दरख्वास्त पर टैरिफ में 9 जुलाई तक तौसीक की है। और यूरोपीय मुल्क माल्टा ने फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने का ऐलान कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म रॉबर्ट जबैला ने ऐलान एक तकरीब के दौरान किया। कहा कि इंसानियत सोज़ अलमिये पर आंखें बंद नहीं की जा सकती। फ़लस्तीन को रियासत तस्लीम करना इखलाकी जिम्मेदारी है। इजराइल फ़लस्तीन तनाज़े पर 20 जून को होने वाली अक़वाम मुत्तहिदा कॉन्फ्रेंस के बाद फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम कर लेंगे। दो और नन्हे फूल मुरझा गए। खुजदार खुदकश हमले में ज़ख्मी 2 तलबात शहीद हो गईं। शिमा इब्राहिम और मुस्कान ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए चल बसीं। फितनाल हिंदुस्तान की दहशत गर्दी की भिंड चढ़ने वाले तलबा की तादाद 8 हो गई। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक शोहदा में 7 तालिबात और 1 तालिब इल्म शामिल। बुज़दिलाना हमले की मनसूबा बंदी दहशत गर्द रियासत भारत में की गई। मासूम बच्चों के खून का हिसाब फितनाल हिंदुस्तान और उनके हिंदुस्तानी आकाओं से लिया जाएगा। भारतीय माहिरीन भी पाकिस्तान के हाथों शिकस्त को तस्लीम करने लगे। दिफाई तज्जियाकार प्रवीण शाह ने एक बार फिर भारतीय मुहिमजोई को गलत करार दे दिया। टीवी प्रोग्राम में कहा अगर भारत लड़ाई के लिए तैयार नहीं था तो उसे ये गलती नहीं करना चाहिए थी। 7 मई की सुबह पाकिस्तान के एयर मार्शल औरंगजेब ने शवाहिद से बताया कि 5 भारतीय तैयारे मार गिराए। हमारे एयर मार्शल भारती से जवाब तलब किया गया तो उसने कहा कि जंग में नुकसान तो होते ही हैं। पाकिस्तान के जवाबी हमले पर अजीत दोवल के अमरीकी वज़ीर ख़ारजा से राबते की खबरें भी आईं। जयशंकर ने सऊदी अरब, जापान, हत्ता के चीनी वज़ीर ख़ारजा से भी राबता किया। पाकिस्तान भारत की रियासती दहशत गर्दी से सबसे ज़्यादा मुतासिर ममालिक में शामिल।
فی الحال ہندوستان 20 سال سے بلوچستان میں دہشت گردی کی کارروائیوں میں مصروف ہے۔ پاکستان کی جانب سے بھارت کے ملوث ہونے کے ناقابل تردید شواہد پیش کرنے کا سلسلہ جاری۔ بھارتی نیوی کے گرفتار آفیسر کلبھوشن یادو کے اعترافی بیانات سمیت تفصیلی ڈوزیر اقوام متحدہ میں پیش کیا جا چکا۔ بھارت کی جانب سے ناقابل تردید شواہد سے انکار خطے کو جنگ کے دہانے کی طرف دھکیلنے لگا۔ بھارت کی پاکستان کو معاشی طور پر کمزور کرنے کی ایک اور سازش بے نقاب۔ پاکستان کو دوبارہ FATF کی گرے لسٹ میں شامل کرنے کے لیے عالمی برادری میں جھوٹا پروپیگنڈا۔ بھارت نے پاکستان کے لیے منظور شدہ ورلڈ بینک کے $20 ارب کے منصوبے کی بھی مخالفت کی۔ سیاسی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے بھارت کی طرف سے FATF کو دیا جانے والا پاکستان مخالف ڈوزیر محض الزامات پر مبنی ہے۔ مودی کا بیان اس کے اپنے ہی گلے پڑ گیا۔ بھارتی عوام نے آڑے ہاتھوں لے لیا۔ بھارتی خواتین کا کہنا تھا جو خود سندور کا مان نہ رکھ سکا اس کی قیمت کیا جانے۔ آپریشن سندور نام رکھنے سے آپ سچے نہیں بن سکتے۔ پہلگام میں بیوہ ہونے والیوں کا اب تک مداوع کیوں نہیں کیا گیا؟ بھاری فوج کی موجودگی میں دہشت گرد کارروائی کر کے چلے گئے، وہ اب تک کیوں نہیں پکڑے گئے؟ ٹرمپ کے کہنے پر سیز فائر کیوں کیا گیا؟ پہلگام واقعے پر سوال کیوں اٹھایا؟ بھارت میں 18 سکھ فوجی گرفتار۔ مودی حکومت نے گرفتار سکھ فوجیوں کے کورٹ مارشل کا بھی فیصلہ کر لیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق سکھ فوجیوں پر الزام ہے کہ انہوں نے آپریشن میں حصہ لینے سے انکار کیا۔ پہلگام واقعے پر مودی سرکار کے بیانیے پر سوالات بھی اٹھائے۔ سکھ پاکستان کے خلاف جنگ میں حصہ نہیں لے سکتے۔ فرانس میں رہنما خالصتان آزادی تحریک مان سنگھ کہتے ہیں میں بھارتی فوج میں شامل سکھ فوجیوں کا شکر گزار ہوں جنہوں نے پاکستان کے خلاف جنگ میں حصہ لینے سے انکار کیا۔ بھارت جنوبی ایشیا میں سفارتی تنہائی کا شکار۔ بنگلہ دیش نے نئی دہلی کے ساتھ $2 کروڑ 10 لاکھ کا دفاعی معاہدہ منسوخ کر دیا۔ بھارت نے حال ہی میں بنگلہ دیش کو ایشیا برآمد کرنے کے لیے شپمنٹ کی سہولت واپس لی۔ جواب میں ڈھاکہ نے معاہدے کی منسوخی کا فیصلہ کیا۔ بنگلہ دیش نے بھارتی دفاعی ادارے کے ساتھ 2024 میں جدید سمندری ٹیگ بوٹ بنانے کا معاہدہ کیا تھا۔ پنجاب میں طوفانوں اور بارشوں سے تباہی، حادثات میں 14 افراد جاں بحق، 101 زخمی ہو گئے۔ ترجمان PTMA کے مطابق لاہور میں آسمانی بجلی اور چھت گرنے سے 3 افراد جاں بحق، جیلوں میں 2 افراد جان سے گئے، 32 زخمی۔ راولپنڈی، سیالکوٹ، شیخوپورہ، گجرانوالہ اور میاں والی میں بھی اموات رپورٹ۔ محکمہ موسمیات کی اسلام آباد، بالائی پنجاب، خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں آندھی اور بارش کی پیشگوئی، کئی مقامات پر ژالہ باری کا بھی امکان۔ حکومت کا ڈیجیٹل انفراسٹرکچر کو فروغ دینے کا تاریخی فیصلہ، بٹ کوائن مائننگ اور AI ڈیٹا سینٹرز کے لیے 2000 میگا واٹ بجلی مختص۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب اور CEO پاکستان کرپٹو کونسل بلال بن ثاقب کا اضافی بجلی کو مالیاتی اثاثے میں بدلنے کے منصوبے کا خیر مقدم۔ فیصلے سے ہائی ٹیک ملازمتوں کے مواقع پیدا ہوں گے، اربوں ڈالر کی براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری متوقع ہوگی۔ اعلامیہ پاکستان، ایشیا، یورپ اور مشرق وسطیٰ کے درمیان ایک ڈیجیٹل پل کا کام کرے گا۔ پنجاب حکومت کی عوام کے لیے سہولت، برتھ اور ڈیتھ رجسٹریشن فیس ختم کر دی۔ رجسٹریشن کا اندراج یونین کونسل اور میونسپل کمیٹی میں 7 سال تک بلا معاوضہ کرایا جا سکے گا۔ لیٹ رجسٹریشن کے لیے کورٹ ڈگری کی شرط بھی ختم۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا ہر فرد کی شناخت بنیادی حق ہے، شہری بروقت رجسٹریشن کرا کے اپنے حقوق کا تحفظ یقینی بنائیں۔ اسلام آباد میں غیر منظور شدہ ہاؤسنگ سوسائٹیز کے خلاف کریک ڈاؤن کا حکم، غیر قانونی تعمیرات کے خلاف بھی فوری آپریشن کا فیصلہ۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت اہم اجلاس، وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری اور وفاقی سیکرٹری داخلہ کی بھی شرکت۔ وزیر داخلہ نے اسلام آباد میں اشیاء ضروریہ کی قیمتوں پر مؤثر کنٹرول یقینی بنانے کی ہدایت کر دی۔
पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान T20 सीरीज का मेला सजने को तैयार। बांग्लादेशी क्रिकेट टीम का पहला ग्रुप लाहौर पहुंच गया। 10 रुकनी ग्रुप में खिलाड़ी और सपोर्ट स्टाफ के अरकान शामिल। बांग्लादेश क्रिकेट टीम के बाकी अरकान कल लाहौर पहुंचेंगे। 3 मैचेस पर मुश्तमिल सीरीज का पहला मैच 28 मई को खेला जाएगा। दूसरी जानिब पाकिस्तान टीम मैनेजमेंट में मुतअद्दिद तब्दीलियां। ऑस्ट्रेलिया के एशले नॉफ के बॉलिंग कोच मुकर्रर, नवीद अकरम कौमी टीम के मैनेजर होंगे। हनीफ मलिक बैटिंग कोच, मोहम्मद मसरूर फील्डिंग कोच होंगे। और ईद कुर्बान की आमद शहर शहर मवेशी मंडियां सज गईं। हर जगह कुर्बानी के छोटे बड़े जानवर बड़ी तादाद में मौजूद। खरीदारों का रश ना होने के बराबर। मवेशी मंडियों का रुख करने वाले शहरियों का जानवर इंतहाई महंगे होने का शिकवा। व्यापारी भी मवेशी मंडियों में सहूलियात ना मिलने पर इंतजामिया से नाला। व्यापारी ठेकेदारों की इजारादारी पर शदीद नाराज।